चारों तरफ नूर छाया छाया, 1500 मीलाद आया आया, चारों तरफ नूर छाया छाया, 1500 मीलाद आया, खुशियों का पैगाम लाया लाया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारी खुशियों का दिन है। जो आप देख रहे हैं लोग अफराद यहाँ पर, ये यहाँ जमा हुए हैं हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के 1500वें बर्थडे योम विलादत को मनाने के लिए। ये एक तारीख़ी मौका है। आज ह्यूस्टन डाउनटाउन में अल्हम्दुलिल्लाह ये जुलूस निकाला जा रहा है। और अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह हम यहाँ इकट्ठे हुए हैं अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मिलाद मुबारक जुलूस के लिए। ये लोकेशन ह्यूस्टन डाउनटाउन टेक्सास सिटी हॉल बिल्डिंग के सामने। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही आवाम आई है, निकली है, अपने प्यार का इज़हार कर रही है। यहाँ की स्पेशलिटी इस दफ़ा ये है कि ये 1500वां मिलाद मुबारक हो रहा है। जब प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से मदीना हिजरत करके गए तो उनकी उम्र मुबारक 53 साल थी, और अभी जो है वो हिजरी कैलेंडर के मुताबिक 1447 चल रहा है। तो दैट मीन्स कि इस साल जो है उनकी दुनिया में तशरीफ़ लाए 1500 साल हो चुके हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह बहुत सारे जुलूस मिलाद, घरों में महफ़िलें, घर सजाए गए, मसाजिद को सजाया गया। पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी जो है वो जुलूस कर रही है, मौलिद वॉक कर रही है। यू नेम द कंट्री, अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी का पूरी दुनिया में अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ज़बरदस्त दीन के काम फैलाने का, तबलीग कुरान और सुन्नत का पैगाम फैला रही है। क्रेडिट गोज़ टू आवर शेख, आवर अमीर अहले सुन्नत हज़रत मौलाना इलियास कादरी साहब दामद बरकातुहुमुल आलिया, बानी दावत इस्लामी। यहाँ इन सब आशिकान रसूल के जमा होने का मकसद सिर्फ़ एक है कि वो अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा चाहते हैं, और वो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अपनी मोहब्बत को ताज़ा करना चाहते हैं, अपने अंदर मोहब्बत बढ़ाना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि मुसलमान सुन्नतों के आमिल बन जाएं, मुसलमान प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करने वाले बन जाएं, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के तरीक़े पर चलने वाले बन जाएं। और आज हमारा यही मैसेज है। उनकी कोशिशों से 1981 में जब दावत इस्लामी जो है आई, तहरीक शुरू हुई अल्हम्दुलिल्लाह दावत इस्लामी, तो आज जो है उसको 44 साल हो चुके हैं और पूरी दुनिया में पैगाम जा चुका है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा मदनी चैनल कमो बेश 200 कंट्री में उसकी नशरियात जारी है। अल्हम्दुलिल्लाह वी हैव अल्हम्दुलिल्लाह thousands of madrasa which is called Jamiatul Madina, where birthday of Allahu ala Muhammad, our leader Prophet Muhammad sallallahu ala Muhammad, our love Prophet Muhammad sallallahu ala Muhammad, our master मंटाल क़ियामत मक्की की हर सहाबी नबी, हर सहाबी नबी, सब सहाबियात भी। That the companions used to see the Holy Prophet when he was entering and exiting from the masjid, he would read Sallallahu Alayhi. Now in Arabic, that ya pronoun means me. Okay, so we say blessed the Lord upon me. Of course, when we read, we say Sallallahu Alayka. When he asks for your help, help him. When he asks for a loan, give him a loan. When he is needy, give him what he needs. When he is ill, visit to inquire about his health. और आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया जिन लोगों ने यहाँ पर आकर इसको कवर किया। इंशाअल्लाह इसके ज़रिए पूरी दुनिया में इस्लाम का एक अच्छा मैसेज जाएगा।
آپ سب سے گزارش ہے کہ دعوت اسلامی کے ساتھ تعاون کریں، کوآپریٹ کریں۔ الحمدللہ دعوت اسلامی پوری دنیا میں اسلام کا پیغام پہنچا رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔ جہاں پر اسکالر عالم دین بنتے ہیں الحمدللہ، اور ہمارے مدرسۃ المدینہ بھی ہیں، دارالمدینہ بھی ہیں۔ آپ بھی دعوت اسلامی کا ساتھ دیجیے، پارٹ آف آج دوسری کنٹریز میں امریکہ ہو، آسٹریلیا ہو، نیوزی لینڈ، جو بھی ہوں، جتنی بھی کنٹریز ہیں اس میں جو ہماری مسلمان بھائی ہیں ان کو زیادہ جو ہے وہ فکر اپنی اولاد کی ہوتی ہے، اپنی جنریشن کی ہوتی ہے۔ آپ دعوت اسلامی کے پلیٹ فارم پہ آ جائیے، آپ اب بھی ساتھ دیجیے، دور رہ کر دعوت اسلامی کو نہ دیکھیے، قریب آ کر دیکھیے۔ الحمدللہ یہ عشق رسول کے جام پہ لاتی ہے۔ انشاءاللہ عز و جل آپ کے بچے، آپ خود سب الحمدللہ جو ہے آپ کے بچے تابعدار بنیں گے، باادب بنیں گے۔ تو I would like to invite everybody to be part of it, do whatever you can and just say your name and say you are here for volunteer. Alhamdulillah. May Allah bless you. اللہ تعالیٰ آپ کو برکتیں عطا فرمائے اور آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ اور الحمدللہ USA میں ہمارے 16 سینٹرز ہیں الحمدللہ، جہاں پر 3 ہمارے جامعۃ المدینہ بن چکے ہیں اور ایک ہمارا سیکرامنٹو میں دارالمدینہ ہے۔ تو الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا اس تحریک پر، دعوت اسلامی پر بہت کرم ہے، بہت فضل ہے الحمدللہ، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ تو میں آپ سب سے ہی کہوں گا کہ بی پارٹ آف اٹ۔ جزاک اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج اگر آپ ہمارے پلے کارڈ دیکھیں گے تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اسمائل از چیریٹی، مسکرانا سنت ہے۔ آج اگر آپ ہمارے پلے کارڈ دیکھیں گے تو اس میں لکھا ہوا ہے کہ عورتوں کے ساتھ اچھا بیہیویئر رکھو۔ ان پلے کارڈز پہ لکھا ہوا ہے کہ صدقہ کرنا یہ بہت بڑی نیکی ہے۔ تو اگر اسلام کا تعارف، اسلام کا میسج پوری دنیا میں اچھے انداز میں پہنچ جائے تو لوگوں کو بہت زیادہ کلیئرٹی مل جائے گی، لوگوں کے بہت سارے وسوسے دور ہو جائیں گے، لوگوں کے سامنے حقیقت واضح ہو جائے گی۔ اور الحمدللہ اسلام کا میسج بہت اچھے انداز سے پہنچ رہا ہے۔ اور آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ جن لوگوں نے یہاں پر آ کر اس کو کور کیا۔ انشاءاللہ اس کے ذریعے پوری دنیا میں اسلام کا ایک اچھا میسج جائے گا۔ آپ سب سے گزارش ہے کہ دعوت اسلامی کے ساتھ تعاون کریں، کوآپریٹ کریں۔ الحمدللہ دعوت اسلامی پوری دنیا میں اسلام کا پیغام پہنچا رہی ہے۔ بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ، تھینک یو۔